पर पूरी कौम को और पूरे दुनिया के मुसलमानों के लिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दीन की वजह से यहाँ तबलीग की और लोगों को कायल किया और उनके किरदार से लोग मुसलमान हुए। और आज आपने देखा कि जो वेस्ट है वो इसको मज़हब इस्लाम को टेररिज्म और एक्सट्रीमिज़म की तरफ लेकर जा रहा है। हम समझते हैं कि जो पैगाम हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था वो उन्होंने दर्स दी थी अख़ुवत की, महब्बत की, शफ़क़त की और सब्र की। और जो मिसअंडरस्टूड हो रहा है दीन इस्लाम, हम उनको कहना चाहते हैं हमारा जो मज़हब है वो एक पीस के लिए है, एक अमन के लिए है और इसको उसका चेहरा ना बिगड़ाया जाए। और इंशाअल्लाह आपने देखा कि हमारे जो मुसलमान हैं सब आज 1500 साल मुकम्मल हो गए हैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश को। आज सरकारी सतह पर और पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में ऐसी हस्ती के लिए आज हम मिलाद मना रहे हैं। और हमारा पैगाम है कि अगर इस वक्त कुछ मुश्किलात हैं उसका एक ही हल है, हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, उनके अहकामात पर अमल करें। अगर आप उनके अहकामात पर अमल करेंगे तो आपको कोई मुश्किल नहीं आएगी। आज मैं सदर अंजुमन इस्लाम मुल्तान मखदूम सैयद इमरानुल हसन गिलानी साहब को भी आज इनका पहला ये क़यादत है जो अंजुमन इस्लाम मुल्तान की करेंगे। अंजुमन इस्लाम मुल्तान उनको भी 100 साल का आज हो गया है। आज ये 100 साल का अंजुमन इस्लाम मुल्तान ज़ेर तमाम जो अंजुमन के होता रहा है, हमारे परदादा साहब ने शुरू किया था और आज ये 5th जनरेशन ये अब इसको क़यादत करेंगे। तो मैं इनके लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे और जज्बा दे कि आप उनके मिशन को कामयाब करें और आगे लेकर चलें। अंजुमन इस्लाम मुल्तान 1856 में बना था और आज उनका जो काम था वो तालीम और तदरीस थी, तबलीग थी, जो हजूर पाक का मिशन था। ये अपने मिशन को जारी रखें, तालीम को फ़रोग़ दें और उसके लिए जो लोग हैं हमारे बच्चे जो हैं मुस्तफ़ीद हो सकें। मैं इनको ये भी मुबारकबाद देता हूँ, इनके जद अमजद ने, हमारे ताया ने, हमारे बुज़ुर्गों ने वलायत हुसैन इस्लामिया डिग्री कॉलेज की बुनियाद रखी। आज वो बहुत कामयाब कॉलेज चल रहा है। फिर उन्होंने अलमदार हुसैन डिग्री कॉलेज जो मेरे वालिद के नाम पे है वो भी साथ है, तो वो भी बड़ी कामयाबी से चल रहा है। तो तालीम के लिए इन्होंने बड़ा काम किया है। मैं चाहता हूँ ये इस्लामिया हाई स्कूल जो है यहाँ दौलत गेट, ये 1958 में बना था। इंशाअल्लाह मैं दुआ गो हूँ कि ये भी बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन बन जाए। और इस्लामिया हाई स्कूल दौलत गेट, इस्लामिया हाई स्कूल हरम गेट, इस्लामिया हाई स्कूल आम खास बाग, उनकी भी बुनियाद अंजुमन इस्लाम ने रखी। एक जो सबसे बड़ा कारनामा है वो गिलानी लॉ कॉलेज है, गिलानी यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज। लास्ट ईयर उनका जो मेरिट था वो 92% था, इस दफ़ा भी 90 के करीब है
اور جو سب سے ہائیسٹ نمبر جو آیا تھا وہ 98% اینڈ ابو، اس کو 100 میں سے اس کو ایڈمیشن ملا تھا۔ وہاں اب LLM بھی ہو رہی ہے اور وہاں PhD بھی ہو رہی ہے، اور ان کے لیے گرلز ہاسٹل بھی میں نے بنوا دیا تھا، بوائز ہاسٹل بھی بنوا دیا تھا، اور 10 PhD ڈاکٹرز بھی بنوا دیے تھے۔ اب اس کا سٹینڈرڈ جو ہے پاکستان کے معیاری چند لاء کالج میں وہ شمار ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں ان سے آپ سے گزارش کروں گا، یہ ہمارا جو مشن ہے ہم اس کو جاری رکھیں اور اس کو کامیاب کریں گے۔ میں نے کل ہی لاء منسٹر سے بات کی تھی، تارڑ صاحب سے، میرے کولیگ ہیں، سینیٹر بھی ہیں، وزیر بھی ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ ان کا تعداد 100 اسٹوڈنٹ ہیں، اب اتنا میرٹ ہائی ہو چکا ہے کہ ایڈمیشن نہیں ملتا، تو جو آخری اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی 90% ہیں، تو اس لیے آپ 50 سیٹیں ان کی بڑھا دیں۔ اب انشاءاللہ وہ 50 سیٹیں بڑھ گئیں تو ملتان کے لیے ایک بہت بڑا اثاثہ ہوگا۔ میں اس دوران میں صدر صاحب کو اور اپنے بھائی گورنر صاحب KP کے فیصل کریم کنڈی صاحب کو، مخدوم سید ابو الحسن گیلانی صاحب کو اور مخدوم سہیل حسن گیلانی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سیکرٹری جنرل صاحب جو مخدوم تنویر الحسن کے بڑے صاحبزادے ہیں۔ انہوں نے ٹیم، یہ بھائی دونوں مل کر یہ فریضہ انجام دیں گے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ بہت بہت 6 ستمبر آج کل میں نے ایک سیلیبریٹ کیا تھا 6 سپٹمبر، یہ کوئنسیڈنس ہے کہ 6 سپٹمبر اور عید میلاد النبی یہ ایک ساتھ آئی ہیں، اور میں ان بہادر جوانوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے بہت صبر اور تحمل کے ساتھ، ریسٹرینٹ کے ساتھ، اسٹریٹجی کے ساتھ ملٹری لیڈرشپ اور پولیٹیکل لیڈرشپ ایک صف پہ ایک پیج پہ کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے پوری دنیا کو باور کرایا کہ جو پاکستان ہے وہ رسپانسبل نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، اور ایز اے نیوٹرل اسٹیٹ جو پاکستان ہے وہ انہوں نے بڑی گریسفلی ایکٹ کیا، بٹ دے ہیڈ دا رائٹ فار دا سیلف ڈیفینس۔ جب انہوں نے بہت زیادہ انہوں نے انٹرفیئرنس اور وار ڈکلیئر کر دی، پھر ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ ہم نے فوری طور پر ریئیکٹ کیا، اور 72 گھنٹوں میں پوری دنیا دیکھ لیا پاکستان کا مقام کیا ہے، اور اس کے لیے میں ملٹری اور سول لیڈرشپ کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ سیلاب کے موقع سیلاب کے لیے یہ ایک بہت بڑا یہ المیہ ہے، اور اس سے لاکھوں لوگ متاثر ہوئے ہیں، اور ہم ان کی امداد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب ان کو ادویات کی ضرورت ہے، ٹینٹ کی ضرورت ہے، ان کو ڈاکٹرز کی ضرورت ہے، اور